दोस्तों, आपके साथ कभी ऐसा हुआ है जब आप कोई नई चीज खरीदने का सोच रहे हैं, जैसे आपका शॉपिंग करने का बहुत मन हो, या फिर आप कोई नया सेल फोन लेना चाहते हो, या फिर अपनी फैमिली या अपने दोस्तों के साथ किसी साहिल पर अपनी छुट्टियां मनाना चाहते हो। लेकिन जब आप ये सोच रहे होते हैं तो आपको याद आता है कि आपको इस महीने का रेंट, ईएमआई या बिल्स भरने हैं और आपके बैंक अकाउंट में पैसे बहुत कम हैं। यानी या तो आप अपनी लाइफ एंजॉय कर सकते हैं या फिर अपने बिल्स पे कर सकते हैं। ऐसी सिचुएशन से हमें अपनी जिंदगी में कई बार सामना करना पड़ता है। इसीलिए ऑथर डेव रैमसे अपनी किताब द टोटल मनी मेकओवर में कहते हैं, यू मस्ट लिव लाइक नो वन एल्स राइट नाउ सो दैट यू कैन लिव लाइक नो वन एल्स लेटर। कहने का मकसद ये है कि अगर आप मुस्तकबिल में उन 1% लोगों की तरह जीना चाहते हैं तो आपको यकीनन वो सारे एक्शंस लेने पड़ेंगे जो बाकी के 99% लोग नहीं लेते। किताब के मुसन्निफ कहते हैं कि फाइनेंशियल फ्रीडम 80% बिहेवियर से और 20% नॉलेज से हासिल होता है। और आज मैं इस किताब से आपके साथ 5 फुल लेसन शेयर करूंगा कि जिसकी मदद से आप अपने बिहेवियर को चेंज करके फाइनेंशियली फ्री हो पाएंगे। लेसन नंबर 1, नो मोर डिनायल। अगर आप किसी मेंढक को उबलते हुए पानी में डाल दें तो वो एकदम से जंप करके बाहर आ जाएगा, और अगर आप उसे एक नॉर्मल पानी में डालें तो वो मेंढक उस पानी में बहुत आराम से तैरता रहेगा। अब आप चाहे उस पानी का टेम्परेचर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाते रहें, उस मेंढक को कुछ पता नहीं चलने वाला और आखिर में वो गर्म पानी से मर जाएगा लेकिन बाहर नहीं आएगा। इसी तरह किसी की भी फिजिकल हेल्थ एकदम से खराब नहीं होती बल्कि धीरे धीरे खराब होती है। आपकी अनहेल्दी डाइट और एक्सरसाइज न करने की वजह से आपकी बॉडी में बहुत माइनर चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं जिन्हें आप जल्दी नोटिस नहीं कर पाते और उसे इग्नोर करके ऐसे ही जीते रहते हैं, जो मुस्तकबिल में आपकी हेल्थ को बहुत ज्यादा खराब कर देता है। और यकीन जानिए यही कॉन्सेप्ट आपके फाइनेंस में भी अप्लाई होता है। इस किताब के मुसन्निफ का कहना है कि आपको अपने फाइनेंसेस को अपनी हेल्थ की तरह ट्रीट करना चाहिए। जैसे आप एक रात में 10 किलो वजन कम नहीं कर सकते, बिल्कुल ऐसे ही आप रातों रात मिलियनर नहीं बन सकते। और आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट एकदम से खराब नहीं होती बल्कि माजी में लिए गए आपके छोटे बड़े एक्शंस ही आपकी करंट फाइनेंशियल सिचुएशन की जिम्मेदार। इसलिए मनी मेकओवर करने के लिए आपको अपनी तमाम करंट फाइनेंशियल सिचुएशन को देखना, चेक करें आपकी इनकम कितनी, आपके एक्सपेंसेस कितने हैं, आप कहाँ अपना सबसे ज्यादा पैसा खर्च करते हैं, हर महीने आप कितना बचाते हैं। मिसाल के तौर पर आपने नोटिस किया कि आप एक अच्छी लाइफस्टाइल जी तो रहे हैं, आपके पास घर है, महंगा फोन है, कार है, लेकिन आपके क्रेडिट कार्ड की लिमिट्स क्रॉस हो रही है। आपके लोन्स ही आपकी सेविंग का बेशतर हिस्सा ले जाते हैं, लेकिन तब भी आप चीजें खरीदते रहते। ये सभी साइन शो करते हैं कि आप एक फाइनेंशियल बबल में जी रहे हैं जो कभी भी फट सकता है। ये सब कुछ जानने के बाद आप अपनी करंट फाइनेंशियल सिचुएशन को नजरअंदाज करना खत्म की, कुछ संजीदा हो जाइए और कुछ एक्शंस। लेसन नंबर 2, गेट एन इमरजेंसी फंड। मर्फीज लॉ है कि इफ एनीथिंग दैट कैन गो रॉन्ग विल गो रॉन्ग। अगर कुछ खराब हो सकता है और आप उसके लिए तैयार नहीं है तो यकीनन वो खराब होगा। फर्ज कीजिए आपने ये तय कर लिया कि आप एक रिस्पॉन्सिबल आदमी बनेंगे और अपने पैसों को इधर उधर खर्च करने के बजाय उनको सही जगह पर इन्वेस्ट करें, लेकिन अगले ही दिन कोई इमरजेंसी आने की वजह से आपको अपना वो पैसा खर्च करना पड़ जाता, जिससे आपके इन्वेस्टिंग और सेविंग का पूरा प्लान खराब हो जाता है। इसीलिए इस किताब के मुसन्निफ कहते हैं हमें इस सूरत हाल से निपटने के लिए एक इमरजेंसी फंड तरतीब देना होगा, जिसमें हमें तकरीबन $1000 को सेव करके रखना, जो पाकिस्तानी रुपयों के हिसाब से तकरीबन 2 लाख या इससे कुछ ज्यादा होता है। कुछ भी करके बस आपको इतना पैसा अपने इमरजेंसी फंड के लिए बचाना, और उन पैसों को ऐसी जगह रख देना है जहाँ से आपका एक्सेस बआसानी उन तक हो सके। याद रहे आपको अपने इमरजेंसी फंड को कहीं इन्वेस्ट नहीं करना और ना ही इस इमरजेंसी फंड को अपने सेविंग अकाउंट में रखना है, क्योंकि वहां से आप इसे आसानी से खर्च कर सकते हैं। ऑथर के एक स्टूडेंट ने अपने इमरजेंसी फंड को कैश करा के एक फोटो फ्रेम पीछे छुपा दिया, ताकि अगर कोई इमरजेंसी आए तो वो फोटो फ्रेम को तोड़कर अपना कैश पाल, जो इजीली एक्सेसिबल भी था और सेफ भी था। और यकीनन ये आप कर सकते हैं ताकि जब कोई इमरजेंसी आए और आपको पैसों की बहुत जरूरत हो तो आपको अपने क्रेडिट कार्ड का यूज ना करना पड़े और किसी से उधार लेने की भी जरूरत न पड़े। ध्यान में रखें आप अपना ये इमरजेंसी फंड अपनी बर्थडे पार्टी या किसी पिज्जा पार्टी में इस्तेमाल न करें, और अगर किसी भी वजह से आपने ये इमरजेंसी फंड यूज कर लिया तो आपको इसे जल्द से जल्द वापस पूरा करना होगा। मुसन्निफ के मुताबिक ये सबसे अहम स्टेप है, क्योंकि घर में पड़ा हुआ पैसा आपको कॉन्फिडेंस देता है, और यकीनन ये सच है कि जिसको आप भी मानते होंगे। लेसन नंबर 3, डेट स्नोबॉल। वेल्थ बिल्ड करने के लिए आपका सबसे पावरफुल टूल आप इनकम होता है और आपका सबसे बड़ा दुश्मन कर्ज होता है, जिसको खत्म करने के लिए ऑथर हमें डेट स्नोबॉल का मशवरा देते हैं। जैसे आप एक छोटे से स्नोबॉल को बर्फीले पहाड़ से नीचे की तरफ लुढ़काएं तो नीचे जाते जाते उसमें बर्फ चिपक जाएगी और वो एक जाइंट बॉल में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी तरह जब आप अपने डेट को स्नोबॉल की तरह पे करना शुरू करेंगे तो वो बहुत जल्द एक जाइंट स्नोबॉल बनकर आपके तमाम कर्जे उतार देगा। बदकिस्मती से हम एक ऐसे वक्त में जी रहे हैं कि जहाँ हमें ये सिखाया जाता है कि कर्जा अच्छा होता है, लेकिन एक अमीर आदमी जानता है कि अमीर दिखने में और सच में अमीर होने में बहुत फर्क है। ऑथर
کہتے ہیں کہ فائنینشلی فری ملینئر اپنی ضرورت کے مطابق کار استعمال کرتا ہے، اس کے خرچے بھی بہت کم ہوتے ہیں اور ساتھ میں اس کے اوپر کوئی قرضہ بھی نہیں تھا، کیونکہ ڈیو ریم سے کہتے ہیں کہ کوئی آدمی اسی وقت فائنینشیل فری ہوتا ہے جب اس کے اوپر کوئی قرض نہ ہو، اور اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو اپنے سارے قرضوں کی لسٹ بنانی ہوگی، اور اس لسٹ میں سب سے کم اماؤنٹ والے قرضے کو سب سے پہلے لکھیں اور سب سے بڑے اماؤنٹ کو سب سے آخر میں۔ اب اپنی ڈیٹ اسنو بال کو شروع کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنے کم اماؤنٹ والے قرضے کو پے کرنا ہوگا، اور پھر وہاں سے جو آپ کے پیسے بچنے شروع ہوں گے اسے آپ اپنے نیکسٹ لون کو اتارنے میں استعمال کیجیے۔ ایسا کرتے کرتے آپ اپنا سارا لون چکا پائیں، لیکن یہ کرنا اتنا آسان بھی نہیں، لیکن آپ کو یاد رکھنا ہے You must live like no one else right now so that you can live like no one else later. For example، ہم اسے ایک مثال سے سمجھتے ہیں۔ فرض کیجیے کہ آپ نے اپنے ایک دوست سے 10,000 روپے ادھار لے رکھے ہیں اور ہر مہینے اسے 1,000 روپیہ ادا کرتے ہیں۔ آپ کا نیا سیل فون 25,000 روپے کا ہے جس کے لیے آپ ہر مہینے 2,000 روپے پے کرتے ہیں۔ آپ کے کریڈٹ کارڈ کا بل 50,000 ہے جسے آپ ہر مہینے 3,000 روپے ادا کرتے ہیں، اور ایسے ہی جتنے بھی ڈیٹ ہیں اسے اسمالسٹ سے لارجر اماؤنٹ کے آرڈر میں لکھ لیں، اور مانو کہ آپ ہر مہینے اپنی انکم میں سے صرف 5,000 روپے بچاتے ہیں، تو سب سے پہلے اس 5,000 روپے کا استعمال کر کے آپ اپنے دوست کا 10,000 روپے کا قرض اتار اور دھیرے دھیرے کر کے اپنے فون کا قرض، کریڈٹ کارڈ کا بل اور کار کی EMI کو بھی ختم کر دیں، اور ایسا کرتے ہوئے آپ اپنا ڈیٹ اسنو بال بنا لیں جو آپ کے سارے قرضوں کو بہت ہی تیزی سے اتار دے۔ لیسن نمبر 4، کریٹ اے رن وے فنڈ کمپلیٹلی ڈیٹ فری ہونے کے بعد۔ جب آپ کے سر پر کسی کا کوئی ادھار نہیں تو یہی وقت ہے اپنے لیے ایک رن وے کریٹ کرنے کا۔ اب تک جو ایکسٹرا انکم آپ کے ڈیٹ کو کلیئر کرنے میں جا رہی تھی اس کا یوز کر کے آپ اپنے 3 مہینے کے لیونگ ایکسپینسز کو سیو کریں، تاکہ اگر آپ کو کسی بہت ہی بڑی ایمرجنسی کا سامنا کرنا پڑے، جیسے مان لیں کہ آپ کی جاب چلی گئی، تو آپ 3 مہینے بغیر پیسوں کی فکر کیے اپنی زندگی گزار سکیں، جس سے آپ کے پاس نئی جاب یا اپنے لیے کوئی نئی انکم سورس بلڈ کرنے کا ٹائم اور پیس آف مائنڈ رہے گا۔ ایسا کرنے کے لیے آپ کو ایک لسٹ بنانی جہاں آپ اپنے 1 مہینے کے ایکسپینسز کو نوٹ ڈاؤن کر لیجیے، جیسے منتھلی رینٹ، کھانے کا خرچہ، انٹرنیٹ، کپڑے اور ایپ سبسکرپشن ایٹسٹرا۔ ان سبھی کو جمع کرنے کے بعد آپ کو پتا چلا کہ آپ کو ہر مہینے 30,000 روپے خرچ کر دیتے ہیں، تو شروعات میں اس اماؤنٹ کو آپ نے 3 سے ملٹیپلائی کر دینا جو ہوگا یقیناً 90,000 روپے، اور جلد از جلد آپ کو یہ 90,000 روپے سیو کر لینے ہیں، جس کی مدد سے آپ 3 مہینے کے لیے سیکیور ہو جائیں، اور پھر دھیرے دھیرے کر کے ایک مہینے کو انکریز کرتے جائیے۔ آپ کا گول ہونا چاہیے 12 مہینے کا رن وے فنڈ کریٹ کر کے، کیونکہ آتھر کہتے ہیں کہ کمپلیٹ فائنینشیل اسٹیبلٹی کے لیے آپ کے پاس کم از کم 1 سال کا رن وے فنڈ ہونا چاہیے، تاکہ پورے 1 سال وداؤٹ انکم جنریٹ کیے ہوئے آپ اپنا لائف اسٹائل کنٹینیو کر سکیں۔ لیسن نمبر 5، انویسٹ اینڈ انجوائے۔ اب تک یقیناً آپ سوچ رہے ہوں گے کہ آتھر آپ کو انجوائے کرنے سے روک رہا ہے اور صرف ہارڈ ورک کرنے کو کہتا ہے، لیکن اس کتاب کے آتھر کہتے ہیں فائنینشیل فریڈم کے بعد انجوائے کرنے میں جو مزہ ہے وہ ادھار لے کر ایش کرنے میں نہیں۔ دیکھو، فائنینشیل فریڈم اچیو کرنے کی ایک سنگل ٹرک ہے جہاں آپ کو لانگ ٹرم گین کے لیے شارٹ ٹرم سیکریفائسز کرنے پڑے۔ اب نہ آپ کے اوپر کوئی قرض ہوگا اور آپ نے خود کو 1 سال کے لیے فائنینشیلی سیکیور کر لیا، تو اب ٹائم ہے اپنے فائنینشیل فٹنس کو مینٹین کرنے کا، جسے آپ بہت محنت کر کے فزیکلی فٹ ہو جاتے، تو آپ کو بہت ایگریسو ایکسرسائز کرنے کی ضرورت نہیں، آپ بہت زیادہ ہیوی ویٹ لفٹنگ نہیں کرتے، آپ کو بس سمپل مینٹیننس کی ضرورت ہوتی۔ سملرلی اپنی فائنینشیل ہیلتھ کو مینٹین کرنے کے لیے ڈیو رام سے کہتے ہیں اپنی انکم کا 15% پیسہ اپنی ریٹائرمنٹ کے لیے انویسٹ کریں۔ جیسے ہی آپ کا ہوم لون اور باقی ادر لون ختم ہو جائیں تو آپ کی سیونگز بھی بڑھ جائیں گی، ان سیونگز کو آپ انویسٹ کریں اور ان سے جو آپ کو ریٹرن حاصل ہوگا وہی آپ کی ایکچوئل ویلتھ ہوگی۔ آپ اسے انڈیکس فنڈز، میوچل فنڈز، اسٹاکس اور یا پھر اور کسی بزنس میں انویسٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کا ایم ہونا چاہیے اپنی انویسٹمنٹ سے سالانہ 10% منافع کمانا، اور یہ بہت آسانی سے ہو بھی جاتا ہے۔ جب آپ کا انویسٹ کیا ہوا پیسہ آپ کی سیونگ سے زیادہ ریٹرن دینے لگتا ہے، تب صحیح معنوں میں آپ فائنینشلی اسٹیبل اور انڈیپینڈنٹ بنو، کیونکہ کوئی بھی انسان ایک دن میں امیر نہیں بن جاتا، بلکہ آپ کے اٹھائے ہوئے چھوٹے چھوٹے قدم آپ کو ایک ویلدی لائف کی طرف لے جاتے ہیں۔